बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुमा है, यानी कि जुमातुल विदा है। तो सब मिलकर दुआ करते हैं और आमीन कहते हैं। अल्लाह पाक जाने हम में से किसके आमीन को कबूल कर लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्दो सना रब्बे ज़ुल जलाल के लिए, जिसकी रहमत से ना उम्मीदी नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं, जिसकी रहमत का तराजू कभी नहीं भरता। ए अल्लाह, तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही तेरा कोई हमसर है। ज़मीन और आसमान पर जितनी भी मखलूक़ात हैं, तू सबका मालिक है और सबको ही तू पालने वाला है। ए अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा है और हमें अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया है। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमारी ज़िंदगियों को पुरसकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह मुआफ़ फरमा, हम सब को आबिद और सहरखेज़ बना दे। हमें ग़ुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरफराज कर, हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद कर दे और हमें इस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। या इलाही, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा। ए रब्बे रहीम, हम गुनाहों में डूबे हुए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में खोए हुए हैं, मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ए अल्लाह, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ए अल्लाह पाक, हमें अपनी रहमत से वो सच्ची तौबा अता फरमा दे। ए परवरदिगार, हमें, हमारे वालिदैन को और हमारे अहलो अयाल को, हमारे आबाओ अजदाद को और हमारे आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा। हम सबको बेहिसाब रिज़्क अता फरमा। हासिदों की हसद से बचा। ए दो जहानों के मालिक, जब मुश्किलें हम पर बढ़ जाएं तो हमारी आसानी बन जाना, जब हम कमज़ोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख तकलीफ़ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हों तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निढाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारे ग़िज़ा बन जाए, जब हर चीज़ हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज़ को अपनी ख़ास रहमत और फजलो करम से मुमकिन बना देना। ए अर्ज़ व समा के मालिक, तू रहीम है, तू गफ़ूर है। माह रमज़ान हमसे बिछड़ रहा है। या अल्लाह, इस मग़फ़िरत वाले, रहमत वाले, बरकत वाले महीने के सदके हम सब की तौबा को कबूल फरमा। हमारे सग़ीरा और कबीरा गुनाह धो डाल, हमारे दिलों को हिदायत अता फरमा, हमारी ज़ुबान को दुरुस्तगी और नरमी अता फरमा। ए अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसाकर सूखी ज़मीन की प्यास बुझाता है, बिल्कुल इसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों की खेती को सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान, नहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह, हमें हर वो नेमत अता फरमा जिसमें हमारे लिए खैर व बरकत हो, इज़्ज़त व वक़ार हो, राहत व सकून हो, सेहत व तंदुरुस्ती हो, तरक्की व खुशहाली हो और दुनिया और आखिरत की भलाई हो। ए अल्लाह, हमारी ज़िंदगियों को मोहब्बत का उन्वान बना दे कि हम सबसे ज़्यादा तुझसे और तेरे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, तेरी इबादत व अताअत करें, तेरा हुक्म माने, तेरे बताए हुए रास्ते पर चलें, यहाँ तक कि हमारी ज़िंदगी की शाम हो जाए और तू हमें अपने नूर से ढांप दे। वो नूर जो हमारे सीने को मुनव्वर कर दे, वो नूर जो कब्र को रोशन कर दे, वो नूर जो पुल सिरात पर रोशनी बन जाए। ए अल्लाह, हमें उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तूने कबूल कर ली। या अल्लाह, हमारे नामा या माल गुनाहों से भरे पड़े हैं। या अल्लाह, हमें सिर्फ तेरी रहमत का आसरा है। या अल्लाह, हमें अपनी रहमत में ढांप ले। या अल्लाह, हमें अमाल साले की तौफीक अता फरमा और अपनी रहमत से हमसे वो काम ले जिससे तू राज़ी हो जा और इन तमाम कामों से बचा जिनसे तू नाराज़ हो। या अल्लाह, या ज़ुल जलाल वल इकराम, शैतान की गुमराहियों से हमें कामिल तौर पर महफूज रख। ए अल्लाह, हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना करना। ए अल्लाह, हमें बाइज़्ज़त और सेहत मंद तरीके से उम्र तवील अता फरमा और हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। या अल्लाह, खावंद और बीवी को एक दूसरे के हकूक़ अदा करने वाला बना, औलाद को वालिदैन का फर्मा बरदार बना, भाई भाई से नाराज़ है, मौला उनकी आपस में नफ़रतें ख़त्म कर दे। ए मालिक, जो बच्चे बिगड़े हुए हैं
ان کو راہ راست پہ لیا۔ اے مولا حق، ہم نے جن کے حقوق دینے ہیں ان کو اپنی بارگاہ سے اتنا عطا کر اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت ہم سے بدلہ لینے کی طرف ان کی توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھنا، صحت و تندرستی عطا کرنا، تمام زوجین میں محبت بنائے رکھنا اور جن میں ناراضگی ہے ان کو راضی کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں اور اولاد کی نعمت کے لیے تڑپ رہے ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی یا رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان ہیں، مصیبت میں ہیں، مشکل میں گھرے ہوئے ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانیاں، مصیبت اور تنگی کو دور فرما۔ یا اللہ، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تیرے بندوں کی مدد کریں، ان کو آسانیاں فراہم کریں، تیرے بندوں سے محبت و نرمی کریں۔ یا اللہ، ہمیں اور ہمارے پیاروں کو اتنا عطا کر مولا جتنی تیری شان ہے۔ یا رزاق، ہمیں اور ہمارے پیاروں کو اتنا کشادہ رزق عطا فرما جتنا تو رازق ہے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے خوشگوار زندگی کا سوال کرتے ہیں اور اچھی موت کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ، ہمیں کسی پر بوجھ نہ بنانا۔ اے اللہ، ہمیں اپنے خزانوں سے عطا کر۔ اے اللہ، ہمیں لاچاری، معذوری اور بے بسی سے بچا۔ اے اللہ، جس طرح تو رات کو دن میں بدلتا ہے ویسے ہی ہماری پریشانیوں کو آسانیوں میں، بیماریوں کو تندرستی میں، نفرتوں کو محبتوں میں، غموں کو خوشیوں میں بدل دے۔ اے رب کریم، تمام بیماروں کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، تمام بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرما، تمام غریبوں اور مسکینوں کی غائبانہ مدد فرما اور ضرورت مندوں کی تمام ضرورت اور مرادیں پوری فرما۔ جو بے گھر ہیں ان کو عافیت والا گھر عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے والدین کو بڑھاپے سے موت کی ہچکی تک فکر معاش اور تنگی رزق سے محفوظ فرما۔ ان کو عمر کے اس حصے میں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ اے ذوالجلال والاکرام، ہماری اولادوں کو ہر برائی سے بچانا، ہر دکھ تکلیف، جان لیوا بیماری سے ان کی حفاظت فرمانا، ان کو حاسدوں کے حسد اور شریروں کے شر سے بچانا۔ اے رب کریم، ہماری نیند کو راحت، ہمارے جاگنے کو برکت، ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرما، ہمیں سکون قلب کی دولت اور حادثات سے امان عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں نہیں معلوم کہ ہم سے وابستہ دوستوں اور رشتہ داروں کو کیا کیا مسئلہ اور مشکلات ہیں، پر تو سب جانتا ہے۔ ان کی مشکلات کو آسان فرما اور ان کو وہ سب عطا فرما جن کی ان کو ضرورت ہے۔ یا اللہ، ہمارے یہ ہاتھ ہمیشہ تجھ سے مانگنے والے ہوں اور دوسروں کو دینے والے ہوں۔ یا اللہ، پاکستان سے لے کر جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں، جن ممالک میں تیرے حبیب کا کوئی بھی امتی ہے مولا، سب پر رحم فرما۔ یا اللہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں پر رحم فرما۔ یا اللہ، امت مسلمہ پریشان حال ہے، تباہی کا شکار ہے، سب کی دکھ اور پریشانیوں کو دور فرما، امت مسلمہ میں اتحاد پیدا فرما۔ یا اللہ، میرے ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، ہم سب کی قسمت میں حج و عمرہ لکھ دے، ہماری قسمت میں ہجر اسود کا بوسہ لکھ دے۔ یا اللہ، ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لینا اور جنت الفردوس میں گھر عطا فرمانا۔ یا اللہ، ہمارے جتنے بھی عزیز و اقارب، آباء و اجداد یا مسلمان امت جتنے بھی لوگ تیری طرف لوٹ گئے ہیں، سب کو اپنی رحمت سے بخش دینا۔ اے اللہ پاک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر اور ان کی پیروی کرنے والوں پر، تمام مسلمانوں پر اپنی تمام برکتیں اور رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ، ہمیں تجھ سے مانگنے کا سلیقہ نہیں، پھر بھی ہر روز ہاتھ پھیلائے اس یقین کے ساتھ تجھ سے مانگتے ہیں کہ تیرے سوا ہماری دعاؤں کو سننے والا کوئی نہیں۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول فرما، ہماری تمام حاجتوں کو پورا فرما، ایسی معافی عطا فرما جس کے بعد گناہوں سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی دے جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ایسی عزت دے جس کے بعد ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد غم نہ ہو، ایسی عزت عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ تو ویورز، میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ دعا پسند آئی ہوگی، تو میرے چینل
आमना सफदर ऑफिशियल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।